गर्ल्स कॉलेज की सालाना तकरीब में सलमान अफंदी को चीफ गेस्ट के तौर पर स्टेज पर बुलाया गया तो फ्रंट रो में बैठी अनाबिया का चेहरा ऐसे देखते खौफ से जर्द पड़ा, जबकि सलमान अफंदी को इसका 3 दिन पहले वाला मस्कीन चेहरा याद आया जब इसने खुद को बेवा जाहिर करते नौकरी हासिल की थी और फिर बच्चे के दूध के नाम पर 10,000 एडवांस लिए थे। सर, जिस लड़की को आपने नौकरी दी थी वो कोई बेवा नहीं बल्कि कॉलेज की स्टूडेंट है, तभी पैसे लेकर भाग गई। वो जिसे झूठ से सख्त नफरत थी, एक मामूली लड़की की चालाकी पर आग बगोला हुआ। वो पुलिस के साथ इसके घर पहुंचा तो इसका बूढ़ा बाप एहसासे जिल्लत की वजह से हार्ट अटैक से मर गया। कातिल अफंदी तुम्हें अल्लाह पूछे। इसकी दर्द में डूबी आवाज पर सलमान का दिल। सलमान अफंदी के कुशादा दफ्तर में खामोशी ऐसी बसी हुई थी जैसे हर आवाज इजाजत लेकर अंदर दाखिल होती हो, जबकि शीशे की दीवार पर लगी बड़ी सी स्क्रीन पर सीसीटीवी कैमरों की लाइव फुटेज चल रही थी, जहां एक दुबली पतली लड़की लंबे से दुपट्टे में खुद को इस तरह लपेटे बैठी थी जिसे दुनिया की हर सख्ती से खुद को बचाने की नाकाम कोशिश कर रही हो। इसकी नजरें बार बार दरवाजे की तरफ उठती, फिर मायूसी से झुक जाती। कभी वो अपनी आंखें पूंछती, कभी होंठ भींच लेती, फिर आहिस्ता आहिस्ता रोने लगती। मैनेजर ने सलमान की तरफ देखा। सर, अब इस लड़की को भी बुला लेते हैं, वो काफी देर से बाहर बैठी रो रही है। सलमान की नजरें पहले स्क्रीन पर जमी हुई थीं। आज सुबह से दर्जनों उम्मीदवार इंटरव्यू देकर जा चुके थे। हर एक से इसने एक ही सवाल किया था कि आप इस कंपनी को क्या दे सकते हैं। किसी ने अपनी डिग्रियां गिनवाई, किसी ने तजर्बे की लंबी फहरिस्त सुनाई, किसी ने अपनी काबिलियत के कसीदे पढ़े, फिर भी इसका दिल किसी पर मुतमईन नहीं हुआ। इसने चंद लम्हे खामोश रहने के बाद आहिस्ता से कहा, बुला लीजिए। छलामों बाद दरवाजा आहिस्ता से खुला। वही लड़की सर झुकाए अंदर दाखिल हुई। इसने जल्दी जल्दी अपने आंसू साफ किए, दुपट्टे का पल्लू ठीक किया, सामने रखी कुर्सी पर निहायत एहतियात से इस तरह बैठ गई जैसे डर हो कि कहीं कुर्सी भी नाराज न हो जाए। सलमान ने चंद लम्हे खामोशी से इसे देखा। इसके चेहरे पर अजीब सी मासूमियत थी। बड़ी बड़ी आंखें रोने की वजह से सुर्ख हो चुकी थीं। लंबी पलकों पर आंसू अभी तक चमक रहे थे। सादा लिबास के बावजूद वो गैर मामूली खूबसूरत लग रही थी। सलमान के मुंह से बेख्तियार निकला, आप रो क्यों रही थी? लड़की ने गहरा सांस लिया, आंखें दोबारा भीग गईं। फिर इसने दोनों हाथ अपनी गोद में रख लिए। हम गरीबों का क्या है साहब, हमारी जिंदगी तो रोने से शुरू होती है, रोने पर खत्म होती है। कोई हमारा दुख नहीं पूछता, कोई हमारी मजबूरी नहीं समझता। आप भी अभी यही कहेंगे कि तुम्हारे पास तजर्बा नहीं, तुम्हें नौकरी क्यों दें? फिर मैं खामोशी से यहां से चली जाऊंगी, घर जाऊंगी, वहां मेरा बेटा एक फीडर दूध के लिए रो रहा होगा। वो बेचारा क्या जाने इसकी माँ कितने दरवाजों से ठुकराई गई है। आप ही बता दीजिए आपका क्या होगा? वो दूध कहाँ से पिएगा? इसकी भूख कौन मिटाएगा? बेवा हूं मैं, बेवा। शौहर भी मुझे छोड़कर चला गया, जिंदगी धोखा दे गई। वो बोलते बोलते ऐसे जज्बाती अंदाज में सर हिलाने लगी जैसे पुरानी फिल्मों की हीरोइन अदालत में आखिरी बयान दे रही हो। सलमान चंद लम्हे इसे देखता रहा। इसे खुद अंदाजा नहीं हुआ कि इसके होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई थी। इसने दिल में सोचा, ये लड़की अगर फिल्मों में चली जाती तो आधी इंडस्ट्री बेरोजगार हो जाती। फिर इसने संजीदगी से कहा, ठीक है, आपको नौकरी मिल गई। लड़की ने चौंक कर सर उठाया, सच कह रहे हैं जी, मैं रख लेता हूं आपको, आपके पास तजर्बा नहीं, मुझे उम्मीद है आप मेहनत से सीख जाएंगी। वो खुशी से तकरीबन कुर्सी से उठी गई। साहब, मैं बहुत अच्छा काम करूंगी, इतना अच्छा काम करूंगी कि आप कहेंगे ऐसे एम्प्लॉय पहले क्यों नहीं मिले। आप बिल्कुल फिक्र ना करें, मैं वक्त पर आऊंगी, मेहनत करूंगी, कभी शिकायत का मौका नहीं दूंगी। सलमान ने इसकी बातें सुनकर मुस्कुराता रहा। ऐसे अजीब सी दिलचस्पी होने लगी थी जैसे इस लड़की की हर बात में कोई अलग ही रंग था।
وہ اٹھ کر جانے لگی، پھر اچانک واپس مڑی. صاحب اگر پہلی تنخواہ میں سے 10,000 روپے ایڈوانس مل جائیں تو بڑی مہربانی ہوگی. سلمان نے حیرت سے پوچھا ابھی کیوں؟ اس نے فوراً چہرہ اداس بنا لیا. میرے بیٹے کے لیے ڈبے والا دودھ لینا ہے. وہ صرف ڈبے کا دودھ پیتا ہے. اگر میرا دودھ پی لیتا تو اتنی پریشانی نہ ہوتی. بیچارہ صبح سے بھوکا ہوگا. سلمان نے نظریں جھکا لی اور بنا کچھ کہے دراز کھولی. 10,000 روپے نکالے، اس کی طرف بڑھا دیے. لے جائیے، بچے کے لیے دودھ ضرور لے لیجیے گا. لڑکی نے دونوں ہاتھوں سے نوٹ پکڑے، پہلے انہیں اپنی پیشانی سے لگایا، پھر سینے سے لگا لیا، پھر جذباتی آواز میں بولی اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے صاحب، آپ بہت اچھے انسان ہیں. وہ تیزی سے باہر نکل گئی. مینیجر نے اسے اپوائنٹمنٹ لیٹر بھی دے دیا. وہ شکریہ ادا کرتی ہوئی باہر آ گئی جیسے کمپنی کے گیٹ سے نکلی. اس نے فوراً لمبا دوپٹہ ہوا میں اچھال کر گردن میں ڈال دیا، اپنے گھنے بالوں کو ایک زوردار جھٹکا دیا. چہرے پر شرارتی مسکراہٹ پھیل گئی. پھر ہنستے ہوئے بولی انابیہ بی بی آج بھی مشن کامیاب. اب ایک ہفتہ تو مزے سے گزر جائے گا. وہ رکشہ روک کر سیدھی اپنے گھر روانہ ہو گئی. اگلے دن کالج کی کینٹین میں داخل ہوتے اس نے بیگ سے 10,000 روپے نکالے، کینٹین والے کے سامنے رکھ دیے. لو انکل آپ کے پیسے. بوڑھا کینٹین والا حیران رہ گیا. ارے بیٹی اتنی جلدی واپس بھی لے آئی؟ کل تو کہہ رہی تھی ایک ہفتہ لگ جائے گا. انابیہ نے آنکھ مارتے ہوئے کہا. انابیہ کبھی وعدہ نہیں توڑتی. جگاڑ کہیں سے بھی ہو جائے، قرض واپس پہلے ہوتا ہے. کینٹین والا ہنس پڑا. تم واقعی عجیب لڑکی ہو. انابیہ نے سینہ پھیلا کر کہا. عجیب نہیں، یونیک. لفظ صحیح استعمال کیا کریں. کینٹین والا پھر ہنسنے لگا. پورے کالج میں انابیہ اپنی شوخی، حاضر جوابی، شرارتوں، بے فکر انداز کی وجہ سے مشہور تھی. ہر وقت ہنستی رہتی، دوسروں کو ہنساتی رہتی. کوئی اس کے دل کا حال نہیں جانتا تھا. کوئی نہیں جانتا تھا کہ وہ کہاں سے آئی تھی، اس کے گھر میں کون تھا، اس کی زندگی کی حقیقت کیا تھی. سب صرف اتنا جانتے تھے کہ وہ اسکالرشپ پر پڑھ رہی تھی، اپنی فیس خود ادا نہیں کرتی تھی، جیب خرچ پورا کرنے کے لیے ہر چند دن بعد کوئی نیا منصوبہ بنا لیتی تھی. وہ اپنی دوستوں کے ساتھ بیٹھی سموسا کھا رہی تھی. اچانک کرن نے سامنے اشارہ کیا. انابیہ وہ سامنے بیٹھا لڑکا کب سے تمہیں دیکھ رہا ہے، تم ایک بار بات ہی کر لو. انابیہ نے نظر اٹھا کر لڑکے کو دیکھا، پھر فوراً منہ بنا لیا. اللہ معاف کرے، یہ لڑکا ہے، یہ تو چلتا پھرتا کدو لگ رہا ہے. اس کا منہ ایسا پھولا ہوا ہے جیسے رات بھر پانی میں بھگو کر رکھا گیا ہو. ساری لڑکیاں زور سے ہنس پڑی. دوسری دوست بولی مگر بہت امیر ہے. انابیہ نے فوراً ہاتھ اٹھا دیا. ہاں مجھے بھی پیسوں کی ضرورت رہتی ہے، مطلب یہ نہیں کہ میں اپنا سٹینڈرڈ ہی زمین میں گاڑ دوں. اتنا بھی برا وقت نہیں آیا. ایک دوست نے شرارت سے کہا. پھر تمہیں کیسا لڑکا چاہیے؟ انابیہ نے بڑے فخر سے گردن اونچی کی. شہزادہ، خوبصورت، سمجھدار، ہنسمکھ، میرے نخرے اٹھانے والا، میری تعریفیں کرنے والا، میری ہر بات ماننے والا. ساری دوستیں ایک ساتھ بول اٹھیں. ایسا صرف خوابوں میں ملتا ہے. انابیہ نے مسکراتے ہوئے کہا. تو پھر میں خواب ہی دیکھ لیتی ہوں. کوئی ٹیکس تو نہیں لگتا؟ سب دوبارہ ہنسنے لگیں. اتنے میں وہی لڑکی بولی جو ہمیشہ انابیہ سے حسد کرتی تھی. شکل سے تو تم واقعی شہزادی لگتی ہو، خاندان سے نہیں. چند لمحوں کے لیے خاموشی چھا گئی. انابیہ کے چہرے کی مسکراہٹ ہلکی سی ماند پڑ گئی. اس کی آنکھوں میں ایک لمحے کو دکھ ابھرا، پھر اس نے خود کو سنبھال لیا. کچھ نہ کچھ سے پانی کا گلاس اٹھایا، آرام سے گھونٹ پیا. وہ لڑکی فاتحانہ انداز میں وہاں سے چلی گئی. کرن فوراً بولی تم نے جواب کیوں نہیں دیا؟ تم تو کسی کو چھوڑتی نہیں. انابیہ نے شرارتی انداز میں مسکراتے ہوئے کہا. اس سے جواب دینے کی ضرورت ہی نہیں. ایک ہفتے بعد اس کے گھر ایک رشتہ آئے گا. اس کے امی ابو فوراً ہاں کر دیں گے. بعد میں پتہ چلے گا لڑکا ایسا نکلا کہ وہ پوری زندگی وہ اس کی حرکتیں برداشت کرتی رہے گی. سب حیران رہ گئی. تمہیں کیسے معلوم؟ انابیہ نے سینہ پھیلا کر گنگنانا شروع کیا. آتے جاتے ہوئے میں سب پر نظر رکھتا ہوں. نام ابدال ہے میرا. سب کی خبر رکھتا ہوں. وہ خود ہی اپنی بے سری آواز پر ہنسنے لگا. باقی سب لڑکیاں بھی ہنستے ہوئے دوہری ہو گئیں. جب انابیہ وہاں سے اٹھ کر چلی گئی تو
کرن نے آہستہ سے کہا، مجھے لگتا ہے اس لڑکی کی زندگی میں کوئی بہت بڑا راز ہے۔ دوسری نے سر ہلایا، ہاں یہ ہر وقت ہنستی ضرور ہے، مگر کبھی کبھی اس کی آنکھیں ایسی باتیں کہہ جاتی ہیں جو اس کے ہونٹ چھپا لیتے ہیں۔ ادھر انابیہ کالج کی راہداری میں سیٹیاں بجاتی چل رہی تھی۔ اس کے ذہن میں صرف ایک ہی بات گھوم رہی تھی، کمپنی والی نوکری پر تو جانا ہی نہیں، اتنا وقت تو تھا ہی نہیں۔ آخری سال کے امتحانات سر پر تھے، ڈگری مکمل ہوتے ہی اسے کسی اچھی کمپنی میں اصل نوکری کرنی تھی۔ کل والا ڈرامہ صرف 10,000 روپے کے لیے تھا، اب 1-1.5 ہفتہ آرام سے گزر جائے گا، پھر کوئی نیا جگاڑ سوچ لیا جائے گا۔ آخر انابیہ کبھی ایک ہی پلان 2 بار استعمال نہیں کرتی تھی۔ سلمان افندی نے جیسے اپنے وسیع بنگلے میں قدم رکھا تو ہمیشہ کی طرح پورا گھر خاموشی میں ڈوبا ہوا تھا۔ البتہ ڈرائنگ روم کی طرف سے آنے والی آوازوں نے اس کے قدم روک لیے۔ وہ اندر داخل ہوا تو سامنے اس کی بوڑھی دادی اپنی پسندیدہ جھولنے والی کرسی پر بیٹھی تھی۔ سفید بال سر پر نہایت سلیقے سے بندھے ہوئے تھے، چہرے پر عمر کی گہری لکیریں تھیں، مگر آنکھوں میں آج بھی وہی شرارت موجود تھی جو جوانی میں ہوا کرتی ہوگی۔ ان کے سامنے ایک نہایت خوبصورت لڑکی اپنے والدین کے ساتھ بیٹھی تھی، چائے کے کپ میز پر رکھے تھے، ہلکی ہلکی گفتگو جاری تھی۔ ماحول دیکھتے ہی سلمان سمجھ گیا کہ آج پھر اس کی شادی کا ایک نیا منصوبہ تیار ہو چکا ہے۔ اس نے مہذب انداز میں سب کو سلام کیا، چند رسمی باتیں کی، مسکرا کر بیٹھا رہا، کسی کی دل آزاری نہ کی، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ مہمانوں کے سامنے انکار کرنا ان لوگوں کی بے عزتی ہوگی۔ کچھ دیر بعد وہ لوگ خوش خوش رخصت ہو گئے۔ دروازہ بند ہوا تو سلمان نے لمبی سانس لی، پھر صوفے پر بیٹھتے ہوئے دونوں ہاتھ سر کے پیچھے رکھ لیے، جیسے ابھی کسی بڑے امتحان سے نکل کر آیا ہو۔ دادی نے نظر سکیڑ کر اسے دیکھا، پھر بولی، کیا ہوا، منہ کیوں بنا رکھا ہے؟ لڑکی پسند نہیں آئی؟ سلمان نے ہونٹ بھینچے، پھر نہایت سکون سے بولا، دادی مجھے رشتہ قبول نہیں۔ دادی نے فوراً اپنی چھڑی اٹھا کر ہوا میں لہرا دی، ارے نالائق، ابھی تو لوگ دوسرے سے باہر نکلے ہیں، ابھی سے انکار بھی شروع کر دیا۔ دادی مجھے ایسی لڑکی سے شادی نہیں کرنی۔ تو پھر کیسی لڑکی سے کرنی ہے؟ ذرا ہمیں بھی بتا دے تاکہ اگلی بار چاند پر رشتہ بھیجیں۔ سلمان ہنس دیا، دادی آپ ہر بار یہی کرتی ہیں، میں کیا کرتی ہوں، ایک نئی لڑکی بٹھا دیتی ہیں مجھے میرے سامنے، جیسے شادی نہیں انٹرویو چل رہا ہے۔ دادی نے مصنوعی غصے سے ناک چڑھائی، میں تیری شادی دیکھ کر اس دنیا سے جانا چاہتی ہوں۔ سلمان فوراً بولا، دادی یہی بات آپ پچھلے 4 سال سے کہہ رہی ہیں، ابھی تک تو کہیں نہیں گئی، 2-2.5 سال اور رک جائیں، ابھی مجھے شادی نہیں کرنی۔ دادی نے چھڑی اس کی طرف تان دی، بے شرم، میری زندگی کے دن گن رہا ہے، شرم نہیں آئی یہ بات کرتے ہوئے؟ سلمان نے دونوں کان پکڑ لیے، اچھا معاف کر دیں، آئندہ نہیں گنوں گا۔ اب بتا مسئلہ کیا ہے؟ دادی آپ کو کیسے سمجھاؤں، میں کسی ایسی لڑکی سے شادی نہیں کرنا چاہتا جسے صرف تصویروں میں دیکھ کر ہاں کر دوں۔ میں پہلے سے محبت کرنا چاہتا ہوں، میں چاہتا ہوں وہ میرے دماغ کے ہر کونے میں بس جائے، میں اسے ایک بار دیکھوں پھر دوبارہ بھول ہی نہ سکوں، میں چاہتا ہوں اسے دیکھتے ہی دل مان جائے کہ بس یہی ہے۔ دادی چند لمحے خاموش رہیں، پھر آنکھیں چھوٹی کرتے ہوئے بولی، اوئے کہیں کوئی پسند تو نہیں آ گئی؟ یہ جملہ سنتے ہی سلمان چند لمحوں کے لیے خاموش ہو گیا۔ اس کے ذہن کے پردے پر اچانک ایک چہرہ ابھرا، بڑی بڑی آنکھیں، سادہ لباس، لمبا دوپٹہ، معصوم سا روتا ہوا چہرہ، پھر وہی ڈرامائی انداز، میرے بچے کو ڈبے والا دودھ چاہیے صاحب۔ سلمان کے ہونٹوں پر بے اختیار مسکراہٹ آ گئی۔ دادی نے فوراً اس کے ماتھے پر انگلی سے ٹک ٹک کی، کوئی کہاں کھو گیا، اگلوں کو یاد کر رہا ہے یا پچھلوں کو؟ سچ سچ بتا، اگر کوئی لڑکی پسند ہے تو ابھی بتا دے۔ دادی کا انداز آج بھی ویسا ہی تھا جیسا برسوں پہلے گاؤں میں ہوا کرتا تھا۔ وہ اگرچہ اب اتنے بڑے محل نما بنگلے میں رہ رہی تھیں، پھر بھی ان کی زبان میں دیہات کی مٹھاس آج بھی قائم تھی۔ وہ اپنے بیٹے کے ایک گھر رہ سکتی تھی جہاں ہر آسائش موجود تھی، مگر وہ ہمیشہ یہی کہتی تھی، مجھے اپنے پوتے کے ساتھ رہنا اچھا لگتا ہے، باقی سب اپنی اپنی جگہ خوش رہیں۔ سلمان کے والد ایک کامیاب صنعت کار تھے، دوسری شادی کر چکے تھے، دوسری بیوی سے ایک بیٹا ایک بیٹی بھی تھی، سب ایک ایک
الگ بنگلے میں رہتے تھے۔ سلمان نے کبھی ان لوگوں سے دشمنی نہیں کی تھی، مگر دل نے انہیں کبھی اپنا خاندان نہیں مانا، اس لیے وہ اپنی دادی کے ساتھ الگ رہتا تھا۔ یہی گھر اس کی دنیا تھا۔ دادی کی آواز نے اسے دوبارہ حال میں واپس لایا۔ اوے خواب دیکھنا بند کر، جواب دے۔ سلمان نے ہلکا سے سر کھجاتے ہوئے کہا، دادی ایک لڑکی ملی ضرور ہے، مگر ابھی میں خود بھی کنفیوز ہوں۔ دادی فوراً سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ اچھا ہاں، اگر اس سے شادی کرنی ہوئی تو سب سے پہلے آپ کو بتاؤں گا۔ دادی نے خوشی سے دونوں ہاتھ جوڑ لیے۔ پھر سلمان شرارتی انداز میں بولا، پھر شادی کی پہلی رات آپ کی گود میں آپ کا پوتا ہی ڈال دوں گا۔ دادی نے چند لمحے سے گھورا، پھر ماتھے پر ہاتھ مار لیا۔ اوئے منحوس، لڑکی سے شادی کرے گا یا کسی چڑیل سے جو 15 منٹ میں بچہ بھی پیدا کر دے گی؟ پھر تو اٹھا کر میری گود میں ڈال دے گا۔ کیا سائنس نے اتنی ترقی کر لی ہے؟ دادی نے آخری جملہ اتنی سنجیدگی سے کہا کہ سلمان ایک لمحے کے لیے خود بھی سنجیدہ ہو گیا، پھر زوردار کہکا لگا کر ہنس پڑا۔ دادی آپ بھی نا، میں کیا؟ ایسی کوئی بات نہیں، میں تو بس مذاق کر رہا تھا۔ دادی نے ناک سے عجیب سی آواز نکالی۔ ہاں ہاں، بڑایا مذاق کرنے والا۔ سلمان اب ذرا سنجیدہ ہو گیا۔ ویسے دادی، کچھ فیصلے ایسے ہوتے ہیں جن کے لیے انسان کو کافی سوچنا پڑتا ہے، اب اسے سوچ رہا ہوں۔ پھر اچانک اس نے پوچھ لیا، دادی آپ پہلی نظر کی محبت پر یقین رکھتی ہیں؟ دادی نے بغیر ایک لمحہ سوچے جواب دیا، محبت ہوتی پہلی نظر کی ہے، کل موہے جو سوچ سمجھ کر کی جائے وہ سودا ہوتا ہے، محبت نہیں ہوتی۔ سلمان خاموش ہو گیا۔ اس نے دل میں وہ جملہ کئی بار دہرایا، محبت ہوتی پہلی نظر کی ہے۔ کیا واقعی؟ کیا صرف ایک ملاقات میں کوئی انسان اتنا ذہن پر سوار ہو سکتا ہے؟ وہ اپنے کمرے میں آ گیا، وہیں کھانا منگوایا، خاموشی سے کھانا کھاتا رہا، مگر ہر چند لمحوں بعد اس کے ذہن میں وہی لڑکی آ جاتی، کبھی آنسو صاف کرتی ہوئی، کبھی جذباتی تقریر کرتی ہوئی، کبھی پیسے ماتھے سے لگا کر شکریہ ادا کرتی ہوئی۔ وہ خود پر حیران تھا، آخر ایک اجنبی لڑکی صبح سے اس کے ذہن سے نکل کیوں نہیں رہی تھی؟ اس نے دل ہی دل میں سوچا، کل آئے گی تو اس سے آرام سے بات کروں گا۔ مگر اگلا دن گزر گیا، نابیہ نہیں آئی۔ اس نے خود کو سمجھایا شاید کوئی مجبوری ہوگی، پھر دوسرا دن بھی گزر گیا، وہ پھر نہیں آئی۔ اب سلمان واقعی پریشان ہونے لگا، کہیں اس کے بچے کی طبیعت تو خراب نہیں ہو گئی، کہیں اسے کوئی اور نوکری تو نہیں مل گئی، کہیں وہ شہر چھوڑ کر تو نہیں چلی گئی، یا پھر وہ مجھے بے وقوف بنا کر چلی گئی ہے۔ یہ آخری خیال آتے ہی سلمان خود ہی مسکرا دیا۔ اگر واقعی ایسا ہوا ہے تو وہ لڑکی کافی خطرناک ہے۔ تیسرے دن صبح بھی وہ دفتر پہنچا ہی تھا کہ مینیجر احمد فائل ہاتھ میں لیے اندر آیا۔ سر، آج دوپہر ایک کالج کے سالانہ فنکشن میں آپ کو چیف گیسٹ کے طور پر جانا ہے۔ سلمان نے حیرت سے پوچھا، آج؟ جی سر، آپ کی کامیابی پر وہ لوگ آپ کو بطور مہمان خصوصی بلا رہے ہیں، کیونکہ اتنی کم عمر میں اتنا بڑا بزنس کھڑا کرنا ہر کسی کے بس کی بات نہیں۔ سلمان نے فائل بند کرتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، تیاری کر لو۔ احمد صرف کمپنی کا مینیجر نہیں تھا، وہ سلمان کا باڈی گارڈ بھی تھا، بہترین دوست بھی تھا۔ بچپن سے ہر مشکل، ہر کامیابی، ہر سفر میں سلمان کے ساتھ کھڑا رہا تھا۔ وہی شخص تھا جس نے 3 دن پہلے CCTV کیمرے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا تھا، سر اس لڑکی کو بلا لیتے ہیں، وہ کب سے باہر بیٹھی رو رہی ہے۔ اس وقت سلمان کو اندازہ بھی نہیں تھا کہ اسے ایک مشورے نے اس کی پوری زندگی کا رخ بدل دینا ہے۔ جس کالج کی جانب سلمان افندی کی گاڑی تیزی سے بڑھ رہی تھی، قسمت نے عجیب اتفاق سے وہی جگہ اس کے لیے منتخب کی تھی جہاں نابیہ اپنی زندگی کا آخری تعلیمی سال مکمل کر رہی تھی۔ کالج کا پورا ہال رنگ برنگی سجاوٹ سے جگمگا رہا تھا، اساتذہ مہمانوں کے استقبال میں مصروف تھے، طلباء اپنی اپنی نشستیں سنبھال رہے تھے، ہر طرف خوشگوار شور تھا، کسی طرف کہکے گونج رہے تھے، کسی طرف تصویریں بن رہی تھیں، کسی طرف دوست ایک دوسرے کو چھیڑ رہے تھے، دوسری طرف انابیہ بھی اپنی دوستوں کے درمیان چلتی ہوئی ہال کی طرف آ رہی تھی۔ اس کے ہاتھ میں حسب عادت 2 چاکلیٹ تھیں، ایک خود کھا رہی تھی، دوسری گھماتی پھر رہی تھی، کبھی کرن کو دکھاتی، کبھی واپس اپنے بیگ میں ڈال لیتی، پھر خود ہی ہنسنے لگتی، جیسے پوری دنیا کی کوئی فکر اس کے پاس نہ ہو۔ کرن نے اس کے ہاتھ سے چاکلیٹ چھیننے کی کوشش کی تو انابیہ فوراً ہاتھ پیچھے کرتے ہوئے بولی، خبردار میری اولاد کو ہاتھ لگایا۔ کرن حیرانی سے بولی، یہ کب سے اولاد ہو گئی؟ تو انابیہ نے چاکلیٹ کو سینے سے لگا لیا،
جس چیز پر روز پیسے خرچ کیے جائیں وہ اولاد ہی ہوتی ہے۔ یہ سن کر وہ دونوں زور زور سے ہنسنے لگیں۔ ادھر سلمان اپنی مخصوص نشست پر آ کر بیٹھ چکا تھا۔ کالج کے پرنسپل مسلسل اس کی کامیابیوں کا ذکر کر رہے تھے، اساتذہ اس سے ہاتھ ملا رہے تھے، طلباء دور سے تصویریں بنا رہے تھے۔ احمد ہمیشہ کی طرح ایک قدم پیچھے کھڑا ہر طرف نظر رکھے ہوئے تھا۔ اسی دوران احمد کی نظریں اچانک طلباء کی اگلی قطار پر جا کر رک گئیں۔ اس کے چہرے پر حیرت دوڑ گئی۔ وہ فوراً جھک کر سلمان کے کان کے قریب آیا، پھر دھیمی آواز میں بولا، سر وہ لڑکی جسے آپ نے نوکری دی تھی وہ کوئی غریب مسکین عورت نہیں ہے، وہ تو اسی کالج کی اسٹوڈنٹ ہے، سامنے والی قطار میں بیٹھی ہے، ذرا دیکھیں۔ سلمان کی نظریں فوراً اسی سمت اٹھ گئیں۔ سامنے انابیہ اپنی دوستوں کے درمیان بیٹھی تھی، ہاتھ میں چاکلیٹ تھی، چہرے پر بے فکری والی مسکراہٹ تھی، آنکھوں میں شرارت تھی، بال کھلے ہوئے تھے۔ وہ کسی بچے کی طرح دوستوں سے ہنس ہنس کر باتیں کر رہی تھی۔ یہ منظر دیکھتے ہی سلمان کے ذہن میں ایک ساتھ کئی تصویریں گھوم گئیں۔ وہی لمبا دوپٹہ، وہی آنسو، وہی کانپتی ہوئی آواز، میرے بچے کو ڈبے والا دودھ چاہیے، صاحب وہی 10,000 روپے، وہی اپوائنٹمنٹ لیٹر۔ چند لمحوں کے لیے سلمان بالکل ساکت رہ گیا۔ اسے یقین ہی نہیں آیا کہ اس نے دوبارہ غور سے دیکھا، یہ لڑکی تو کسی بھی زاویے سے نہ بیوہ لگ رہی تھی، نہ ایک بچے کی ماں، بلکہ ایک شوخ شرارتی طالبہ لگ رہی تھی۔ اس کے اندر جیسے کچھ زور سے ٹوٹ گیا۔ احمد آہستہ سے بولا، سر لگتا ہے آپ کے ساتھ ڈرامہ ہوا تھا۔ سلمان نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس کی نظریں مسلسل انابیہ پر جمی رہیں۔ وہ اپنے دل میں اٹھتے ہوئے غصے کو قابو کرنے کی کوشش کر رہا تھا، کیونکہ اسے جھوٹ سے شدید نفرت تھی۔ اس کی زندگی میں اگر کوئی چیز ناقابل معافی تھی تو وہ صرف جھوٹ تھا۔ اسے یاد آیا کہ چند دن پہلے وہ تو یہاں تک سوچ بیٹھا تھا کہ اگر کبھی اس لڑکی سے شادی ہوئی تو اس کے بچے کو بھی اپنا بچہ سمجھ کر پالے گا، اس کے ماضی کو کبھی مسئلہ نہیں بنائے گا۔ مگر اب نہ کوئی بچہ تھا، نہ کوئی مجبوری تھی، نہ ڈبے والا دودھ تھا، سب کچھ صرف ایک کہانی تھی، ایک جھوٹ تھا، ایک ڈرامہ تھا۔ ادھر کون مسلسل کچھ کہہ رہی تھی، مگر انابیہ کے کانوں تک کوئی آواز نہیں پہنچ رہی تھی۔ کرن نے اس کے کندھے پر ہاتھ مارا تو وہ چونک گئی۔ اس نے بے دلی سے سر اٹھایا، سامنے اسٹیج پر بیٹھی شخصیت پر نظر پڑی۔ اگلے لمحے اس کے ہاتھ سے چاکلیٹ تقریباً گر گئی۔ اس نے دل میں کہا، یا اللہ یہ تو وہی ہے۔ کرن نے حیرت سے پوچھا، کون؟ تو انابیہ نے بامشکل جواب دیا، وہی کمپنی والا چیف گیسٹ۔ انابیہ کے چہرے کا رنگ بدل گیا، وہ فوراً سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ ایسے صاف محسوس ہو رہا تھا کہ سلمان مسلسل اس کی طرف دیکھ رہا ہے۔ اس کی نظریں جھکا لیں، پھر چند لمحوں بعد ہمت کر کے دوبارہ دیکھا۔ سلمان اب بھی اسی کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اس بار اس کی آنکھوں میں حیرت نہیں تھی، صرف خاموش غصہ تھا۔ انابیہ نے دل میں ماتھا پیٹ لیا، گئی بھینس پانی میں۔ کرن نے آہستہ سے پوچھا، کیا ہوا؟ تو انابیہ نے بامشکل مسکراہٹ بنائی، بعد میں بتاؤں گی، ابھی میری روح جسم چھوڑنے والی ہے۔ تقریباً شروع ہو چکا تھی، پرنسپل تقریر کر رہے تھے، طالبہ تالیاں بجا رہے تھے، مہمان مسکرا رہے تھے، مگر انابیہ کو کچھ سنائی نہیں دے رہا تھا۔ وہ کبھی اپنی انگلیاں مروڑتی، کبھی پانی پیتی، کبھی نظریں جھکا لیتی، کبھی چوری سے سلمان کو دیکھتی۔ ہر بار اسے یہی محسوس ہوتا کہ سلمان کی نظریں ابھی تک اسی پر جمی ہوئی ہیں۔ اس نے دل میں خود کو ڈانٹا، انابیہ اس بار تو واقعی بڑی پھنس گئی تھی۔ جبکہ دوسری طرف سلمان کے ذہن میں ایک ہی سوال بار بار گونج رہا تھا، آخر کیوں؟ صرف 10,000 روپے کے لیے کوئی اتنا بڑا جھوٹ کیسے بول سکتا ہے؟ تقریب ختم ہوئی، تصویریں بنی، مہمانوں کو رخصت کیا گیا۔ سلمان بغیر کسی اضافی گفتگو کے اپنی گاڑی میں بیٹھ گیا، احمد بھی ساتھ بیٹھ گیا۔ گاڑی آہستہ آہستہ کالج کے گیٹ سے باہر نکل گئی۔ انابیہ کافی دیر تک وہیں بیٹھی رہی، پھر جب گاڑی نظروں سے اوجھل ہو گئی تو اس نے لمبی سانس لیتے ہوئے کہا، الحمدللہ جان بچی۔ کرن فوراً بولی، آپ بتائیں گی بھی کہ کیا تھا؟ تو انابیہ نے دونوں ہاتھ آسمان کی طرف اٹھاتے ہوئے کہا، مختصر سا قصہ ہے، 10,000 روپے، ایک لمبا دوپٹہ، 2 بالٹی آنسو، 3 منٹ کی اداکاری، 4 دن کی ٹینشن۔ کرن کا منہ کھلا رہ گیا۔ انابیہ نے اس کا ہاتھ پکڑا، چل پہلے گھر چلتے ہیں، وہاں بیٹھ کر اپنی آخری وصیت بھی لکھ لوں گی۔ دونوں ہنستی ہوئی کالج سے باہر نکل آئیں۔ انابیہ کو ذرا بھی اندازہ نہیں تھا
کہ جس شخص کو وہ چند دن پہلے بیوقوف بنا کر آئی تھی وہ اپنی زندگی میں پہلی بار کسی جھوٹ کو بھولنے والا نہیں تھا۔ اسے یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ آج شام سورج ڈھلنے تک اس کی زندگی کا رخ ہمیشہ کے لیے بدلنے والا تھا۔ شام ڈھل چکی تھی، محلے کی تنگ گلیوں میں خاموشی آہستہ آہستہ اتر رہی تھی۔ انابی اپنے چھوٹے سے گھر کے اندر باورچی خانے میں کھڑی اپنے والد کے لیے چائے بنا رہی تھی۔ وہ دن بھر کی تھکن کے باوجود حسب عادت خود سے باتیں کرتے ہوئے کبھی چائے ہلاتی، کبھی برتن سمیٹتی، کبھی اگلے دن کے بارے میں سوچنے لگتی۔ اسی دوران اچانک دروازے پر ایسی زوردار دستک ہوئی جیسے کوئی دروازہ کھولنا نہیں بلکہ توڑ ڈالنا چاہتا ہو۔ انابیہ چونک گئی۔ اس نے چولہا بند کیا، اپنے ہاتھ دوپٹے سے صاف کیے، پھر بلند آواز میں بولی، کون ہے بھائی؟ دروازہ ہے، کوئی دشمن کا قلعہ نہیں جو اس طرح سے توڑا جا رہا ہے۔ ذرا صبر بھی کر لیا کریں، ابھی آئی۔ دوسری طرف سے پھر پہلے سے بھی زیادہ زوردار دستک ہوئی۔ انابیہ نے منہ بنایا، اللہ خیر کرے، یہ کون؟ پولیس کی طرح دروازہ بجا رہا ہے۔ وہ بڑبڑاتی ہوئی دروازے تک پہنچی، جیسے کنڈی کھولی۔ اس کے چہرے کی ساری شوخی ایک ہی لمحے میں غائب ہو گئی، کیونکہ سامنے واقعی پولیس کی وردی میں دو اہلکار کھڑے تھے۔ ان کے ساتھ سلمان افندی کھڑا تھا۔ اس کے چہرے پر پہلے جیسی نرمی نہیں تھی بلکہ خاموش سنجیدگی تھی، جبکہ اس کے برابر میں احمد کھڑا تھا جس کی آنکھوں میں غصہ صاف دکھائی دے رہا تھا۔ انابیہ نے ایک لمحے میں سب کچھ سمجھ لیا۔ اس کے دل نے آہستہ سے کہا، بس انابیہ، آج تیرے سارے ڈراموں کا حساب ہونے والا ہے۔ مگر اس نے پھر بھی خود کو سنبھالا، ایک طرف ہٹ گئی، آہستہ سے بولی، اندر آ جائیے۔ سب لوگ گھر کے اندر داخل ہو گئے۔ سلمان نے جیسے اندر قدم رکھا اس کی نظریں بے اختیار پورے گھر میں گھوم گئیں۔ ایک ہی کمرہ تھا جس میں پرانا سا پنکھا چل رہا تھا، دیواروں کا پلستر کئی جگہ سے اکھڑا ہوا تھا۔ ایک کونے میں پرانی الماری رکھی تھی جس کا ایک دروازہ ٹیڑھا لٹک رہا تھا۔ دو ٹوٹی ہوئی چارپائیاں تھی، ایک پرانی میز تھی جس پر دوائیوں کی شیشیاں رکھی تھیں۔ چھت کے ایک حصے سے بارش کے پرانے نشان صاف دکھائی دے رہے تھے۔ اس گھر میں آسائش نام کی کوئی چیز موجود نہیں تھی۔ اتنے میں اندر والے کمرے سے کھانسی کی آواز آئی، پھر ایک کمزور بوڑھا آدمی دیوار کا سہارا لیتا ہوا باہر آیا۔ اس کے قدم لڑکھڑا رہے تھے، سانس پھول رہی تھی، مگر بیٹی کو اجنبی مردوں کے درمیان اکیلا دیکھ کر وہ خود کو روک نہ سکا۔ جمال صاحب نے بامشکل سیدھا کھڑے ہوتے ہوئے پوچھا، بیٹا خیر تو ہے؟ میری بیٹی کے پاس کیوں آئے ہو؟ احمد آگے بڑھا، اس کے لہجے میں سختی پہلے سے کئی زیادہ تھی۔ بابا جی، ہم آپ کی بیٹی کی وجہ سے آئے ہیں۔ یہ لوگوں کو دھوکہ دیتی پھرتی ہے، جھوٹ بولتی ہے کہ میں بیوہ ہوں، میرا دودھ پیتا بچہ ہے، پھر لوگوں سے پیسے لے کر غائب ہو جاتی ہے۔ سلمان نے ایک لمحے کے لیے احمد کی طرف دیکھا۔ وہ اس سے خاموش رہنے کا اشارہ کرنا چاہتا تھا، کیونکہ اب اس گھر کی حالت دیکھ کر اسے محسوس ہو رہا تھا کہ اس کہانی کے پیچھے کوئی بہت بڑی مجبوری چھپی ہوئی ہے۔ مگر احمد غصے میں مسلسل بولتا جا رہا تھا، بابا جی یہی تربیت دی ہے آپ نے اپنی بیٹی کو کہ جاؤ دنیا میں لوگوں کو بیوقوف بناؤ، جھوٹ بولو، رحم کھاؤ، پیسے لو، پھر غائب ہو جاؤ۔ انابیہ کی آنکھوں میں اس بار سچے آنسو آ گئے۔ وہ کچھ کہنا چاہتی تھی مگر آواز گلے میں اٹک گئی۔ جمال صاحب نے حیرانی سے پہلے احمد کو دیکھا، پھر اپنی بیٹی کو۔ میری بیٹی یہ نہیں بیٹا، میری بیٹی ایسی نہیں ہو سکتی۔ یہ تو صبح شام میری خدمت کرتی ہے، میرے لیے دوڑتی پھرتی ہے، مجھے دوائی دیتی ہے۔ مجھے نہیں معلوم آپ کیا کہہ رہے ہیں۔ احمد نے سخت لہجے میں جواب دیا، پھر ہم ایسے تھوڑی آپ کے گھر تک آ گئے ہیں۔ جمال صاحب کی نظریں آہستہ آہستہ انابیہ کی طرف اٹھیں۔ انابیہ خاموش کھڑی تھی، اس نے سر جھکا لیا۔ اس ایک خاموشی نے ہر بات کا جواب دے دیا۔ جمال صاحب کے چہرے کا رنگ اڑ گیا، جیسے کسی نے ان کے پیروں تلے سے زمین کھینچ لی ہو۔ ان کے ہونٹ کانپنے لگے، وہ کچھ کہنا چاہتے تھے مگر آواز نہ نکل سکی۔ انہوں نے ایک ہاتھ اپنے سینے پر رکھا، سانس تیز ہونے لگی، پیشانی پر پسینہ نمودار ہو گیا۔ انابیہ گھبرا کر ان کی طرف دوڑی، بابا کیا ہوا؟ بابا میری طرف دیکھیں۔ جمال صاحب ایک قدم آگے بڑھے، پھر اچانک ان کا جسم بے جان ہو کر زمین پر گر گیا۔ پورا گھر ایک لمحے میں افراتفری کا منظر پیش کرنے لگا۔ پولیس والے فوراً آگے بڑھے۔ احمد نے جلدی سے انہیں سہارا دیا۔ سلمان بھی گھٹنوں کے بل ان کے قریب بیٹھ گیا۔ احمد نے کانپتے ہاتھوں سے ان کی نبض ٹٹولی۔ چلا میں خاموش رہا، پھر اس نے آہستہ سے سلمان کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھیں جھک گئیں۔ اس نے نفی میں سر ہلا دیا۔ سر یہ نہیں رہے۔ یہ الفاظ سنتے انابیہ کے اندر جیسے سب کچھ ٹوٹ گیا۔
वो चंद लम्हे अपने वालिद की बेजान चेहरे को देखती रही, फिर इसकी निगाह सलमान पर जाकर ठहर गई। इसकी आंखों में ऐसा दर्द था जैसे लफ्जों में बयान करना मुमकिन नहीं था। वो पूरी ताकत से चीखी, मेरे बाप की कातिल, अल्लाह तुम्हें जरूर पूछेगा। ये कहते इसकी आंखें पलट गईं। इसका जिस्म ढीला पड़ गया, वो भी वहीं बेहोश होकर गिर गई। फौरन एम्बुलेंस बुलाई गई, दोनों को अस्पताल पहुंचाया गया, मगर वहां पहुंचकर डॉक्टरों ने सिर्फ एक खबर दी, जमाल साहब इस दुनिया में नहीं रहे। दूसरी तरफ अनाबिया मुसलसल बेहोश थी। डॉक्टर इसका मुआयना करते रहे, कई टेस्ट हुए, आखिरकार सीनियर डॉक्टर बाहर आया। इसने संजीदा लहजे में कहा, इसे शदीद ज़हनी सदमा पहुंचा है, ये नर्वस ब्रेकडाउन है, अगर 48 घंटों के अंदर होश ना आया तो मरीजा कोमा में जा सकती है। ये सुनकर सलमान के कदम जैसे जमीन में धंस गए। अहमद खामोश खड़ा था, इसके चेहरे से सारा गुस्सा गायब हो चुका था, सिर्फ पछतावा बाकी रह गया था। पुलिस वालों ने कानूनी कार्रवाई मुकम्मल की, फिर वो वहां से चले गए। जमाल साहब की मैयत ज्यादा देर अस्पताल में नहीं रखी जा सकती थी। मोहल्ले वालों ने जिम्मेदारी उठाई, नमाज जनाजा अदा हुई, इन्हें सपुर्दे खाक कर दिया गया, मगर इनकी इकलौती बेटी को इस बात की खबर भी ना थी। 2 दिन गुजर गए। अनाबिया वैसे ही खामोश बेहिस बेजान लेटी रही। मशीनों की आवाजें कमरे में गूंजती रहीं। सलमान तकरीबन हर वक्त अस्पताल में मौजूद रहता। वो खुद को माफ नहीं कर पा रहा था। तीसरे दिन शाम के वक्त डॉक्टर दोबारा आया। इसने रिपोर्ट देखकर गहरा सांस लिया। सुबह तक अगर मरीजा को होश ना आया तो फिर मामला बहुत मुश्किल हो जाएगा, ये कहकर वो चला गया। कमरे में दोबारा खामोशी छा गई। सलमान कुर्सी पर बैठा अनाबिया को देख रहा था। चेहरा पहले की तरह खूबसूरत था, मगर अब इस पर मुस्कुराहट नहीं थी। आंखें बंद थी, होंठ बिल्कुल खामोश थे। इतने में दरवाजा आहिस्ता से खुला। अहमद अंदर आया। सलमान ने फौरन उंगली होंठों पर रख दी। आहिस्ता, क्या बात है? अहमद इसके करीब आया, फिर धीमी आवाज में बोला, सर हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई। सलमान खामोश रहा। अहमद ने नजरें झुका ली। मैं मोहल्ले वालों से मिलकर आया हूँ, सब एक ही बात कह रहे थे, ये लड़की वाकई लोगों से इस तरह पैसे लेती थी, झूठ भी बोलती थी, ड्रामे भी करती थी, मगर अपनी अय्याशी के लिए नहीं, अपने बाप के इलाज के लिए, घर चलाने के लिए। यहाँ इसका कोई भाई नहीं, माँ बरसों पहले इंतकाल कर चुकी हैं, कोई रिश्तेदार साथ नहीं, ये अकेली थी, स्कॉलरशिप पर पढ़ रही थी, साथ अपने बाप की खिदमत करती थी। मोहल्ले वाले तो इसकी तारीफें करते नहीं थकते, कहते हैं कि इस जैसी बादब लड़की पूरे मोहल्ले में नहीं, किसी से ऊंची आवाज में बात नहीं करती, हर बीमार का ख्याल रखती है, हर बूढ़े की मदद करती है। सर अगर इसका कोई कमाने वाला ना होता तो वो क्या करती? औरत के लिए गलत रास्ते से पैसे कमाना शायद बहुत आसान होता है, मगर इज्जत की रोजी कमाना सबसे मुश्किल काम है। कमरे में चंद लम्हे मुकम्मल खामोशी रही। सलमान ने आहिस्ता से नजरें उठाकर अहमद को देखा। इसकी आवाज में पहले जैसी मजबूती नहीं थी। चले जाओ यहाँ से। अहमद ने सर झुका लिया। वो समझ गया था सलमान ने इसे नहीं, खुद को सजा दे रहा था। वो खामोशी से कमरे से बाहर निकल गया। दरवाजा बंद हो गया। सलमान दोबारा नाबिया की तरफ देखने लगा। इसके ज़हन में एक ही सवाल बार बार गूंज रहा था, अगर इसे होश आ गया तो मैं इसे कैसे बताऊंगा कि इसके वालिद को हम सपुर्दे खाक कर चुके हैं? अगर वो ये सदमा बर्दाश्त न कर सकी तो? अगर इसे कभी होश ही न आया तो? वो कुर्सी से उठा, आहिस्ता से इसके बिस्तर के करीब आया। छला में खामोश खड़ा इसे देखता रहा। वो आज भी इसे पहले दिन की तरह खूबसूरत लग रही थी। फर्क सिर्फ इतना था कि पहले इसके होंठों पर शरारती मुस्कुराहट हुआ करती थी, आज सिर्फ खामोशी थी। रात काफी गुजर चुकी थी। अस्पताल की राहदारियों में खामोशी फैल चुकी थी। कभी किसी मशीन की हल्की सी आवाज सुनाई देती, कभी किसी नर्स के कदमों की चाप सुनाई देती, बाकी हर तरफ सुकून था। अनाबे के कमरे की मध्यम रोशनी में सलमान कुर्सी पर बैठे बैठे न जाने कब सो गया था। इसका सर दीवार से टिका हुआ था। कई रातों की बेख्वाबी इसके चेहरे पर साफ दिखाई दे रही थी। अचानक बिस्तर पर लेटी अनाबिया की उंगलियां हिलने लगी। इसकी पलकें लरसी, सांस तेज हो गई। फिर एक झटके से इसकी आंखें खुल गईं। चंद लम्हों तक वो खाली नजरों से छत को देखती रही, जैसे समझ ही ना पा रही हो कि वो कहाँ है। फिर अचानक सारी यादें एक साथ इसके जहन में वापस आ गईं। वो घबरा कर उठ बैठी। इसकी नजरें बेचैनी से पूरे कमरे में घूमने लगी। फिर वो जोर जोर से पुकारने लगी, बाबा बाबा।
बाबा कहाँ है बाबा, मुझे बाबा के पास जाना है, बाबा मुझे छोड़कर नहीं जा सकते बाबा। इसकी आवाज सुनकर सलमान भी हड़बड़ाकर जाग गया। वो फौरन इसके करीब पहुंचा। अनाबिया बिस्तर से उतरने की कोशिश कर रही थी, उसके हाथ कांप रहे थे, सांस बेतरतीब हो चुकी थी। सलमान ने इसे गिरने से बचाने के लिए फौरन अपने बाजों में थाम लिया। वो मुसलसल इसके सीने पर हाथ मारती जा रही थी। मुझे जाने दे, मेरे बाबा अकेले होंगे, मुझे इनके पास जाना है, वो मेरा इंतजार कर रहे होंगे, मुझे जाने दे। सलमान की आंखें भी भर आईं। उसने इसे मजबूती से अपने करीब रखा ताकि वो खुद को नुकसान न पहुंचा बैठे। फिर टूटती हुई आवाज में बोला, अनाबिया मेरी बात सुनो, प्लीज मेरी बात सुनो। वो मुसलसल रोती रही, बाबा बाबा मुझे बाबा के पास जाना है। सलमान की हिम्मत जवाब दे गई, इसने आंखें बंद की, फिर धीरे से कहा, मुझे माफ कर दो अनाबिया, तुम्हारे बाबा अब इस दुनिया में नहीं है, हम इन्हें मिट्टी के हवाले कर चुके हैं, ये सब मेरी वजह से हुआ है। अगर मैं इसे तुम्हारे घर ना जाता, अगर मैं अहमद को ना ले जाता, अगर मैं तुमसे हिसाब लेने ना आता तो शायद आज तुम्हारे बाबा जिंदा होते। मुझे माफ कर दो, मैं जिंदगी भर खुद को माफ नहीं कर सकूंगा। ये अल्फाज सुनते अनाबिया की सिसकियां अचानक रुक गईं। इसकी आंख चंद लम्हों तक सलमान के चेहरे पर जमी रही, जैसे वो सुन ही नहीं पा रही हो। फिर इसके होंठ हिले, बाबा सिर्फ एक लफ्ज निकला। इसके बाद इसकी पलकें बंद हो गईं। इसका जिस्म फिर से ढीला पड़ गया। सलमान घबरा गया। इसने फौरन डॉक्टर को आवाज दी। चंद लम्हों में डॉक्टर नर्सों के साथ अंदर आ गए। इन्होंने अनाबिया का मुआयना किया। कुछ देर बाद डॉक्टर ने इत्मीनान से कहा, घबराने की जरूरत नहीं, पहले के मुकाबले में मरीज की हालत बेहतर है, इसे होश आ चुका है, मगर शदीद ज़हनी सदमे की वजह से दोबारा बेहोशी तारी हो गई है। ये पहले वाली कैफियत नहीं, सुबह तक उम्मीद है मुकम्मल होश में आ जाएंगी। ये सुनकर सलमान ने पहली बार सुकून का सांस लिया, मगर इसकी नजरें मुसलसल अनाबिया के चेहरे पर जमी रहीं। पूरी रात वो दोबारा ना सो सका। सुबह की नरम धूप खिड़की से अंदर आ रही थी। जब अनाबिया ने आहिस्ता आहिस्ता आंखें खोली, इस बार इसकी सांस पुरसकून थी। वो आहिस्तेगी से उठकर बिस्तर के साथ टेक लगाकर बैठ गया। इसकी आंखों में गहरा दुख था, मगर रात वाली बेचैनी नहीं थी। वो खामोशी से खिड़की से बाहर देखती रही। चंद लम्हों बाद दरवाजा आहिस्ता से खुला। सलमान अंदर आया। इसके हाथ में पानी की बोतल थी। वो चंद कदम दूर रुका, फिर धीमी आवाज में बोला, कैसी हो? अनाबिया ने आहिस्ता से इसकी तरफ देखा, फिर नजरें झुका ली। सलमान ने चंद लम्हे खामोश रहने के बाद कहा, मैं एक बार फिर तुमसे माफी मांगना चाहता हूँ। जो कुछ हुआ इसका जिम्मेदार खुद को समझता हूँ। अगर मुमकिन हो तो मुझे माफ कर देना। अनाबिया की आंखों में दोबारा नमी आ गई, मगर इस बार इसकी आवाज में अजीब सा सुकून था। आपका कोई कसूर नहीं है। सलमान ने हैरत से इसकी तरफ देखा। कसूर सिर्फ मेरा था। मैं वाकई लोगों से झूठ बोलती थी, धोखा देती थी, कभी खुद को बेवा बनाती, कभी बीमार बच्चे की मां बन जाती, कभी कोई नई कहानी बना लेती। मुझे मालूम था ये सब गलत है, मगर मैं क्या करती? मेरी पढ़ाई अभी खत्म नहीं हुई थी। अगर कोई नौकरी मिल भी जाती तो क्लासें छोड़कर कैसे करती? बाबा की बीमारी बढ़ती जा रही थी। पेंशन आती जरूर थी, मगर दवाइयों का खर्च ही पूरा नहीं होता था। घर का राशन अलग था, बिजली अलग थी। हर महीने नए अखराजात सामने खड़े हो जाते थे। मैंने सोचा था बस आखिरी साल खत्म होने दो, फिर कोई अच्छी नौकरी कर लूंगी, फिर कभी झूठ नहीं बोलूंगी, कभी किसी को धोखा नहीं दूंगी। मगर शायद अल्लाह को मेरा ये तरीका पसंद नहीं आया। मेरे झूठ की सजा मुझे मिल गई। मेरे बाबा मुझसे हमेशा के लिए छिन गए। वो खामोश हो गई। इसकी आंखों से आंसू मुसलसल बहते रहे। मेरी जिंदगी में पहले ही बहुत दुख थे, इसलिए मैं हमेशा हंसती रहती थी। लोगों को लगता था मैं बहुत खुश हूँ। हकीकत ये थी कि अगर मैं मुस्कुराना छोड़ देती तो शायद हर वक्त रोती रहती। मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं है, शायद ये सब मेरे अपने गुनाहों का नतीजा था। सलमान खामोश खड़ा से देखता रहा। इसके दिल में इस लड़की के लिए जितना गुस्सा था, जितनी शिकायत थी, जितना मलाल था, सब खत्म हो चुका था। अब वहां सिर्फ एक एहसास बाकी रह गया था, एक ऐसा एहसास जिसे वो खुद भी पहचानने लगा था। चलामों बाद वो आहिस्ता से बोला, अब तुम कहाँ जाओगी? अनाबिया ने बेचैन नजरों से इसकी तरफ देखा। कहीं नहीं, अब मेरा है ही कौन? सलमान ने धीरे से कहा, इसलिए कह रहा हूं, तुम इस हालत में अकेली नहीं रह सकती। अगर तुम्हें कोई एतराज ना हो तो मेरे घर चलकर रहो। मेरी दादी भी हैं, वो तुम्हारा ख्याल रखेंगी जब तक तुम खुद को संभाल नहीं लेती। तुम्हें किसी चीज की फिक्र करने की जरूरत नहीं होगी। अनाबिया चलना में खामोश रही, फिर इसने सर झुकाकर हल्के से इस बात में सर हिला दिया। इसके पास वाकई जाने के लिए कोई जगह नहीं थी। इस दिन अस्पताल से छुट्टी मिली।
सलमान ने इसे अपने साथ गाड़ी में बिठाकर सीधा अपने घर ले आया। पूरा रास्ता खामोशी में गुजरा, दोनों में से किसी ने एक लफ्ज भी न कहा। बंगले का दरवाजा खुला तो दादी हस्बे मामूल बरामदे में बैठी पौधों को पानी दे रही थी। इन्होंने सलमान को देखा, फिर इसके साथ खड़ी अनाबिया पर नजर पड़ी। लड़की का उतरा हुआ चेहरा, सूजी हुई आंखें, सफेद पड़ते होंठ देखकर इनके चेहरे की मुस्कुराहट आहिस्ता से मान पड़ गई। वो फौरन उठकर अनाबिया के करीब आई, इसके सर पर हाथ फेरा, फिर बड़ी मोहब्बत से बोली, आओ बेटी। सलमान ने आहिस्ता से कहा, दादी यही वो लड़की है जिसके बारे में मैंने आपको बताया था, मगर अभी ये बहुत बड़े सदमे से गुजरी है। दादी ने अनाबिया को अपने सीने से लगा लिया जैसे बरसों से जानती हूँ। फिर नहायत शफकत से बोली, कोई बात नहीं बेटी, दुख हमेशा नहीं रहते, अल्लाह चाहेगा सब ठीक हो जाएगा। पहले तुम अपने दिल को संभालो, ये घर अब तुम्हारा भी है। इल्फाज सुनते अनाबिया की आंखों से खामोश आंसू बहने लगे, क्योंकि अपने वालिद के बाद शायद पहली बार किसी ने इसे ये एहसास दिलाया था कि वो दुनिया में बिल्कुल अकेली नहीं है। चंद हफ्ते आहिस्ता आहिस्ता गुजर गए। वक्त अगरचे अनाबिया के दिल का जख्म मुकम्मल तौर पर भर न सका, मगर इसके दर्द की शिद्दत पहले जैसी नहीं रही थी। वो कई मर्तबा अपने वालिद की कब्र पर जा चुकी थी। हर बार काफी देर खामोश बैठी रहती, दुआ करती, रोती, फिर खुद को समझाते हुए वापस आ जाती। इसके दिल में एक अजीब सा सुकून भी पैदा हो गया। वो अक्सर यही सोचती कि बाबा जिंदगी भर बीमारी की तकलीफ बर्दाश्त करते रहे, शायद अब अल्लाह ने इन्हें हर दर्द से आजाद कर दिया हो। अब वो पहले की तरह हर वक्त खामोश नहीं रहती थी। दादी के साथ बैठकर चाय पी लेती, कभी इनके पौधों में पानी दे देती, कभी घर की छोटी मोटी जिम्मेदारियां संभाल लेती। दादी भी जानबूझकर इसे मसरूफ रखती थी ताकि इसका जहन बार बार माजी की तरफ ना जाए। एक सुबह अनाबिया ने काफी देर सोचने के बाद सलमान के कमरे के दरवाजे पर आहिस्ता से दस्तक दी। अंदर से सलमान की आवाज आई, आ जाओ। वो दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुई। सलमान लैपटॉप पर कुछ देख रहा था। इसने फौरन लैपटॉप बंद किया, फिर सामने वाली कुर्सी की तरफ इशारा करते हुए बोला, बैठो। अनाबिया खामोशी से बैठ के चंद लम्हे उंगलियां मरोड़ती रही, फिर धीरे से बोली, अगर आप बुरा ना माने तो मुझे आपसे एक बात करनी है। सलमान पूरी तवज्जो से इसकी तरफ देखने लगा। कहो, मैं अब मजीद आप पर बोझ बनकर नहीं रहना चाहता। मेरी पढ़ाई मुकम्मल हो चुकी है, मेरी डिग्री भी आ गई है। अगर आपकी कंपनी में मेरी काबिलियत के मुताबिक कोई नौकरी हो तो मुझे दे दीजिए, मैं अपने पांवों पर खड़ा होना चाहती हूँ। सलमान के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। इसने एक लम्हे के लिए भी इसे इसके माजी की याद नहीं दिलाई, ना ये कहा कि तुम पहले भी नौकरी लेने आई थी, ना ये पूछा कि इस वक्त क्यों झूठ बोला था। इससे सिर्फ इतना कहा, ठीक है, कल से तुम मेरे साथ दफ्तर चलोगी। अनाबिया ने हैरत से पूछा, बस इतनी आसानी से? सलमान हल्का सा मुस्कुराया, तुमने डिग्री मेहनत से हासिल की है, नौकरी भी अपनी काबिलियत की वजह से मिल रही है। अनाबिया की आंखों में पहली बार दिल से तशक्कुर उभरा। बहुत शुक्रिया। अगली सुबह दोनों एक ही गाड़ी में दफ्तर रवाना हुए। शुरू में पूरा रास्ता खामोशी में गुजरता। अनाबिया खिड़की से बाहर देखती रही। सलमान गाड़ी चलाता रहा, फिर आहिस्ता आहिस्ता खामोशियों की जगह छोटी छोटी बातों ने ले ली। अनाबिया कभी रास्ते में नजर आने वाली किसी अजीब से बोर्ड पर हंस देती, कभी किसी बच्चे की शरारत देखकर मुस्कुरा देती। सलमान भी बेख्तियार इसकी बातों पर मुस्कुरा देता। दफ्तर में भी सलमान ने सबको वाज़ेह हदायत दे दी कि अनाबिया एक आम मुलाजिम की तरह काम करेगी, किसी किस्म की खसूसी रियायत नहीं होगी। अनाबिया को यही बात सबसे ज्यादा पसंद आई, क्योंकि इसे तर्स नहीं इज्जत चाहिए थी। शाम को दोनों दोबारा एक साथ वापस आते। दादी रोज दरवाजे पर खड़ी इनका इंतजार करती। दोनों को एक साथ गाड़ी से उतरते देखती तो इनके चेहरे पर अजीब सी इत्मीनान भरी मुस्कुराहट फैल जाती। वो दिल ही दिल में कहती, या अल्लाह, अब इन दोनों की जिद भी खत्म कर दे। दादी को पहले ही मालूम था कि सलमान के दिल में क्या चल रहा है, क्योंकि चंद दिन पहले वो इनसे साफ साफ कह चुका था, दादी मुझे लगता है मैं नाबिया को पसंद करने लगा हूँ। दादी ने तब से इतना कहा था, लगता है नहीं, हो चुका है। एक दोपहर सलमान दफ्तर गया हुआ था। दादी बागीचे में बैठी आम छील रही थी। अनाबिया भी इनके पास आकर बैठ के दोनों आम बातें कर रही थी कि अचानक दादी ने बगैर किसी तमहीद के पूछ लिया, बेटी अगर कोई अच्छा लड़का तुमसे शादी करना चाहे तो क्या जवाब दोगी? अनाबिया हल्का सा मुस्कुराई। दादी अभी तो मैंने इस बारे में सोचा भी नहीं। दादी ने फौरन कहा, तो फिर सोच ले।
सलमान तुमसे शादी करना चाहता है। अनाबिया ने हाथ में पकड़ा हुआ आम का टुकड़ा वहीं रख दिया। इसने हैरत से दादी की तरफ देखा। क्या? दादी ने ऐसे सर हिलाया जैसे दुनिया की सबसे मामूली बात बताती हो। हाँ, इसलिए तो तुम्हें यहाँ लाया था। वो तुम्हारा बहुत ख्याल रखता है। तुम्हें शायद अंदाजा नहीं। अनाबिया के चेहरे पर हैरत के साथ साथ ऐसी सुर्खी आ गई जिसे वो खुद भी छुपा न सकी। इसे नजरें झुका ली। इसके दिल में जैसे किसी ने खामोशी से एक चिराग रोशन कर दिया हो। इस शाम जब सलमान वापस आया तो अनाबिया पहली बार इसे पहले से मुख्तलिफ नजर से देख रही थी। वो हर चंद लम्हों बाद चोरी से इसकी तरफ देख लेती, फिर फौरन नजरें झुका लेती। सलमान भी महसूस कर रहा था कि आज अनाबिया कुछ ज्यादा खामोश है, मगर वजह समझ नहीं पा रहा था। दिन गुजरते गए। अब दोनों के दरमियान खामोशी भी अजीब सी खूबसूरत लगने लगी। एक दिन दफ्तर से वापसी पर बारिश शुरू हो गई। सलमान ने गाड़ी सड़क के किनारे रोक दी क्योंकि बारिश इतनी तेज थी कि आगे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। गाड़ी के शीशों पर बारिश की बूंदें मुसलसल टकरा रही थी। अनाबिया खिड़की से बाहर देख रही थी। सलमान ने खामोशी से गाड़ी का हीटर ऑन कर दिया। अनाबिया ने हैरत से इसकी तरफ देखा। मुझे सर्दी नहीं लग रही। सलमान ने नजरें सामने रखते हुए जवाब दिया। मुझे मालूम है, फिर भी एहतियात बेहतर है। अनाबिया हल्का सा मुस्कुरा दी। इस मामूली सी बात ने इसके दिल को अजीब सा सुकून दिया। एक दिन दफ्तर में काम करते करते अनाबिया के सर में शदीद दर्द शुरू हो गया। वो कुछ ना बोली, मगर सलमान ने इसका चेहरा देखते पूछ लिया, तबीयत ठीक नहीं? इसने फौरन इनकार कर दिया। नहीं, मैं ठीक हूँ। सलमान ने मेज से फाइल उठाई, फिर दोबारा रख दी। झूठ बोलने की आदत शायद अभी पूरी नहीं गई। चलो डॉक्टर के पास। अनाबिया ने पहली बार इस जुमले पर बुरा नहीं माना, बल्कि धीरे से मुस्कुरा दी। दोनों डॉक्टर के पास गए। मामूली सा बुखार था। दवा लेकर वापस आ गए। इसी रात सलमान को देर तक नींद नहीं आई। वो यही सोचता रहा कि अगर इसकी तबीयत ज्यादा खराब हो जाती तो। दूसरी तरफ अनाबिया भी अपने कमरे में जाग रही थी। वो दिल ही दिल में सोच रही थी, आखिर कोई इंसान किससे का इतना ख्याल क्यों रखता है। एक सुबह नाश्ते की मेज पर सलमान जल्दी में था। इससे सिर्फ एक कप कॉफी उठाई। अनाबिया ने फौरन कहा, आपने नाश्ता नहीं किया? दफ्तर में कर लूंगा। वो खामोशी से उठकर बावर्ची खाने में गई। 5 मिनट बाद सैंडविच प्लेट में रखकर इसके सामने रख दिया। खाली कॉफी पर पूरा दिन नहीं गुजरता। सलमान ने इसकी तरफ देखा, फिर खामोशी से प्लेट उठा ली। दादी ये मंजर देख रही थी। इनके चेहरे पर ऐसी मुस्कुराहट आ गई जैसे बरसों की दुआ आस्ता आस्ता कबूल हो रही हो। अब दोनों को ये एहसास होने लगा था कि एक दूसरे की मौजूदगी इनकी रोजमर्रा जिंदगी का हिस्सा बन चुकी है। अगर एक चंद घंटे सामने ना आए तो बेचैनी होने लगती। अगर एक देर से घर पहुंचे तो दूसरा बार बार घड़ी देखने लगता। अगर एक खामोश हो तो दूसरा वजह ढूंढने लगता। मगर दोनों में से कोई भी अपने दिल की बात जुबान पर लाने की हिम्मत नहीं कर पा रहा था, क्योंकि दोनों के दिल में एक ही खौफ था, कहीं इजहार के बाद ये खूबसूरत रिश्ता बदल ना जाए। चंद दिन और गुजर गए। घर का माहौल पहले से कई ज्यादा खुशगवार हो चुका था। शाम के वक्त तीनों का एक साथ बैठकर चाय पीना मामूल बन चुका था। दादी कभी अपने गांव के किस्से सुनाती, कभी सलमान के बचपन की शरारतें बताती, कभी अनाबिया को छेड़ती रहती, जबकि अनाबिया भी अब पहले वाली उदासी से काफी हद तक निकल चुकी थी। इसकी हंसी दोबारा इस घर में गूंजने लगी थी, जिसका इंतजार सलमान ने न जाने कब से कर रहा था। इस शाम भी तीनों लॉन में बैठे थे। हल्की हल्की हवा चल रही थी। मेज पर चाय रखी थी। दादी हस्बे मामूल पौधों को देखते हुए चाय की चुस्कियां ले रही थी। सलमान फोन पर किसी मेल का जवाब दे रहा था, जबकि अनाबिया खामोशी से बिस्किट चाय में डुबोकर खा रही थी। दादी ने अचानक दोनों की तरफ देखा, फिर इससे बोली जैसे दुनिया की सबसे आम बात कर रही हो। एक बात पूछूं? दोनों ने एक साथ कहा। जी दादी बोले। तुम दोनों मियाँ बीवी की तरह रहते हो, फिर शादी क्यों नहीं कर लेते? अगले लम्हे सलमान के मुंह में मौजूद चाय बाहर निकल गई। इधर अनाबिया ने भी जोर से खांसते हुए चाय तकरीबन सामने रखे गमले पर गिरा दी। दोनों एक साथ खांसने लगे। दादी ने हैरत से दोनों को देखा। अरे मैंने शादी का कहा है, जहर पीने का नहीं। सलमान मुसलसल खांसते हुए दादी को आंखों से इशारा करने लगा। बस करें, ये बात छोड़ दें। दादी ने जानबूझकर अनजान बनते हुए कहा। क्यों छोड़ दूं? सुबह एक साथ दफ्तर जाते हो, शाम एक साथ वापस आते हो, एक दूसरे की तबीयत पूछते रहते हो। अगर एक को 5 मिनट देर हो जाए तो दूसरा 10 बार फोन करता है। एक को छींक आ जाए तो दूसरा दवा लेकर पहुंच जाता है। ये ना हो तुम्हें वो हो गया हो। अनाबिया ने हैरानी से पूछा, क्या हो गया? दादी ने शरारती अंदाज में आंख मारी। वही
मोहब्बत। अनाबिया ने फौरन नजरें झुका ली। सलमान ने माथे पर हाथ रख लिया। दादी अब बस भी करें। दादी कहाँ रुकने वाली थी। शादी कर लो, मुझे भी सुकून मिल जाए, फिर जल्दी से एक नन्हा सा बच्चा मेरी गोद में डाल देना, ताकि इसकी शक्ल देखकर मैं भी सुकून से इस दुनिया से जाऊं। सलमान बेख्तियार हंस पड़ा। दादी, आप हर बात का इख्तिताम बच्चे पर क्यों करती हैं? दादी ने फख्र से जवाब दिया, इसलिए मेरा अहदनामा यही है, घर में रौनक बच्चों से होती है। अनाबी अपनी हंसी रोकने की बहुत कोशिश कर रही थी, मगर आखिरकार हंसी पड़ी। फिर शर्माए हुए फौरन उठ खड़ी हुई। मैं चाय के कप रख कर आती हूँ। वो तेजी से अंदर चली गई। इसके जाते सलमान ने दादी की तरफ देखा। ऐसी बात करने की क्या जरूरत थी? पता नहीं वो मुझसे शादी करना भी चाहती है या नहीं। दादी ने जोर से कहका लगाया, ओ नादान, जो लड़की अभी अपनी पुरानी फिल्मों की हीरोइन की तरह शर्मा कर भागी है, वो अगर ना चाहती होती तो वहीं खड़े खड़े तेरे कान खींच देती। सलमान मुस्कुरा दिया, सच दादी? दादी ने एतमाद से कहा, मुझे दुनिया देखी हुई है, 80 साल से ज्यादा हो गए हैं। शर्माने वाली लड़कियों की जुबान नहीं, इनकी आंखें जवाब देती हैं। सलमान खामोश हो गया। इसके होंठों पर बेख्तियार मुस्कुराहट फैल गई। चंद दिन बाद दादी ने दोनों को अपने पास बुलाया। इन्होंने अलग अलग दोनों से एक ही सवाल किया, अगर मैं तुम दोनों का निकाह कर दूं तो किसी को इतराज तो नहीं? पहले सलमान ने खामोशी से इस बात में सर हिला दिया। फिर अनाबिया से पूछा गया। वो चंद लम्हे खामोश रही, फिर आहिस्ता से बोली, अगर सलमान साहब को इतराज नहीं तो मुझे भी नहीं। दादी ने दोनों हाथ आसमान की तरफ उठा दिए। अल्हम्दुलिल्लाह, आखिरकार मेरी जिद पूरी हो गई। ज्यादा धूमधाम नहीं होगी, सादा सा निकाह हुआ। करीबी लोग शरीक हुए। दादी की आंखों में खुशी के आंसू थे। निकाह के बाद जब दोनों ने एक दूसरे की तरफ देखा तो पहली बार दोनों के रिश्ते का नाम बदल चुका था। रात गहरी हो चुकी थी। कमरे में हल्की रोशनी फैली हुई थी। अनाबिया खामोशी से बिस्तर के किनारे बैठी अपने दुपट्टे के किनारे सब खेल रही थी। दरवाजा आहिस्ता से खुला। सलमान मुस्कुराता हुआ अंदर आया। चंद लम्हे वो वहीं खामोश खड़ा से देखता रहा, फिर हल्के से बोला, इतनी खामोश क्यों हो? तुम तो वो लड़की हो जो 5 मिनट खामोश रहे तो दुनिया को शक होने लगे। अनाबिया ने हल्की से मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया, आज पहली रात है, थोड़ा सा शर्माना तो बनता है। सलमान हंस पड़ा। मुझे तो लग रहा था कहीं तुम मुझे देखते ही ना कह दो कि साहब मेरे बच्चे के लिए डब्बे वाला दूध चाहिए। अनाबिया ने दोनों हाथों से चेहरा छुपा लिया। अल्लाह, वो बात अभी तक याद है, भूल ही कैसे सकता हूँ। तुमने मेरी पूरी जिंदगी का रुख बदल दिया था। अनाबिया ने शरारत से कहा, अच्छा तो फिर 10,000 रुपए वापस ले लें। सलमान ने फौरन सर हिलाया, नहीं, अब वो मेरी जिंदगी की सबसे अच्छी सरमायाकारी साबित हुई है। दोनों हंस पड़े। कमरे की खामोशी में अब झिझक कम होने लगी थी। सलमान आहिस्ता से इसके करीब बैठ गया। इसने नरमी से अनाबिया का हाथ अपने हाथ पे लिया, फिर मोहब्बत बड़ी निगाहों से इसे देखते हुए बोला, एक बात कहूं? अनाबिया ने नजरें उठाई। जी, तुम ऐसे अच्छी लगती हो, हंसती हुई, शरारतें करती हुई, उल्टी सीधी बातें करती हुई, सबको हंसाती हुई। मैंने तुम्हें खामोश भी देखा है, रोते हुए भी देखा है। मुझे वो अनाबिया कभी पसंद नहीं आई। मुझे मेरी वही चुलबुली अनाबिया वापस चाहिए जो हर मुश्किल के बाद भी मुस्कुरा देती थी। अनाबिया की आंखों में नमी उतर आई, मगर इस बार वो दुख के आंसू नहीं थे। इसने आहिस्ता से कहा, फिर वादा है, अब कोशिश करूंगी कि आपकी वही अनाबिया बनकर रहूं। सलमान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, बस यही वादा मेरी जिंदगी का सबसे कीमती तोहफा है। कमरे में खामोशी छा गई, मगर इस खामोशी में अब अजनबियत नहीं थी, बल्कि एक नए सफर की खूबसूरत इब्तिदा थी, जहां दोनों को यकीन था कि आइंदा आने वाली हर खुशी, हर आजमाइश, हर मौसम वो एक दूसरे का हाथ थामकर साथ तय करेंगे। इस तरह खुशियों में कुछ वक्त गुजर गया। आज कॉलेज में डिग्री तकसीम होने की तकरीब थी। वही कॉलेज जहां इसने हंसते खेलते अपनी जिंदगी के खूबसूरत लम्हे गुजारे थे। वही कॉलेज जहां इसने अपने दुख मुस्कुराहटों के पीछे छुपाए थे। वही कॉलेज जहां किस्मत ने पहली बार इसे सलमान अफंदी से दोबारा मिलवाया था। आज वो पहले वाली अनाबिया नहीं थी, आज वो सलमान अफंदी की बीवी थी। सुबह तैयार होते हुए इसने आईने में खुद को देखा, फिर आहिस्ता से अपने वालिद की तस्वीर को हाथ लगाया। बाबा, अगर आज आप होते तो सबसे ज्यादा खुश आप ही होते। चंद लम्हे खामोश रहने के बाद इसने मुस्कुरा कर आंसू साफ किए, फिर बाहर आ गई। सलमान पहले गाड़ी के पास खड़ा इसका इंतजार कर रहा था। अनाबिया भागती हुई इसके पास पहुंची, फिर बगैर किसी झिझक के इसका हाथ पकड़ लिया। चलें जनाब, आज मेरी डिग्री लेने जाना है। सलमान ने मसनूई संजीदगी से कहा, डिग्री लेने जा रही हूँ या पिकनिक मनाने? अनाबिया फौरन बोली, दोनों, पहले डिग्री फिर पिकनिक, फिर गोलगप्पे, फिर आइसक्रीम, फिर कॉफी,
پھر اگر آپ نے انکار کیا تو پھر گھر واپس جا کر دادی سے شکایت۔ سلمان بے اختیار ہنس پڑا۔ گاڑی کالج کے اندر داخل ہوئی تو پرانی یادیں دونوں کے ذہن میں تازہ ہونے لگیں۔ جیسے دونوں گاڑی سے اترے، انابیہ نے دوبارہ سلمان کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیا۔ سلمان نے آہستہ سے کہا، سب لوگ دیکھ رہے ہیں۔ انابیہ نے معصومیت سے جواب دیا، دیکھنے دیں، شوہر ہے میرے، کرائے پر تو نہیں لائی۔ سلمان ہنستے ہوئے سر ہلانے لگا۔ دونوں ہال کی طرف بڑے ہی تھے کہ سلمان کرن کی سمت۔ باقی سہیلیاں نظر آ گئیں۔ سب پہلے کی نظریں انابیہ پر پڑی، پھر سلمان پر، پھر دونوں کے ہاتھوں پر۔ چند لمحوں تک سب کے منہ کھلے کے کھلے رہ گئے۔ کرن نے سب سے پہلے زور سے چیخ ماری، یا اللہ، تم دونوں کی شادی ہو گئی۔ انابیہ نے شرارت سے اپنی چوڑیاں کھنکائیں۔ الحمدللہ ہو گئی، دعوت رہ گئی تھی، معاف کر دینا۔ ایک دوسری سہیلی نے حیرانگی سے بولی، تم نے بتایا بھی نہیں؟ انابیہ نے ہنستے ہوئے کہا، ارے خود مجھے بھی بعد میں پتہ چلا۔ سب لڑکیاں ایک ساتھ ہنس پڑیں۔ کرن سلمان کی طرف دیکھ کر بولی، سر آپ کو پتہ بھی ہے کتنی بڑی مصیبت ہے؟ سلمان نے مسکرا کر جواب دیا، اب تو روز پتہ چلتا ہے۔ انابیہ نے فوراً سلمان کے بازو پر ہلکی سی چپت لگائی۔ میں مصیبت ہوں؟ سلمان نے مصنوعی سنجیدگی سے کہا، نہیں، تم تو پوری آفت ہو۔ انابیہ نے فوراً اس کا بازو دونوں ہاتھوں سے پکڑ لیا۔ سن لیا سب نے، اپنے شوہر مجھے آفت کہہ رہے ہیں۔ کرن نے ہنس کر کہا، سر ابھی بھی وقت ہے واپسی کا، راستہ کھلا ہے۔ سلمان نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، اب تو بہت دیر ہو چکی، مجھے یہی آفت پسند ہے۔ یہ سن کر انابیہ کے چہرے پر ایسی مسکراہٹ آ گئی جو شاید برسوں بعد دل سے نکلی تھی۔ تقریب شروع ہوئی، سب طلبہ ایک ایک کر کے اپنی ڈگریاں وصول کرنے لگے۔ جب انابیہ کا نام پکارا گیا تو وہ خوشی سے تقریباً دوڑتی ہوئی اسٹیج پر گئی۔ ڈگری وصول کرتے ہوئے اس کی آنکھوں کے سامنے اپنے والد کا چہرہ گھوم گیا۔ اسے دل میں کہا، بابا آپ کی بیٹی کامیاب ہو گئی۔ واپس آ کر وہ سیدھی سلمان کے پاس پہنچی، دیکھے آخرکار ڈگری مل گئی۔ سلمان نے فخر سے اسے دیکھا، مجھے معلوم تھا تم ضرور کامیاب ہوگی۔ انابیہ نے اچانک خوشی سے اس کا بازو پکڑ لیا، چلیں اب گول گپے کھانے؟ سلمان نے حیرت سے پوچھا، ابھی بھی؟ انابیہ نے فوراً کہا، ہاں، ڈگری کا جشن منانا ہے۔ کالج کے باہر دونوں گول گپے والے ٹھیلے کے پاس سامنے کر رہے تھے۔ انابیہ نے ضد شروع کر دی، آج اب اپنے ہاتھ سے کھلائیں گے۔ سلمان نے ہنستے ہوئے کہا، تم خود بھی تو کھا سکتی ہو۔ نہیں، آج مجھے لاڈ کرنے۔ سلمان نے بے بسی سے ایک گول گپا اٹھایا۔ انابیہ نے منہ کھول دیا۔ پاس کھڑی سہیلیاں ہنس کر دوہری ہو رہی تھی۔ کرن نے موبائل نکال لیا، یہ منظر تو ریکارڈ ہونا چاہیے۔ انابیہ نے گول گپا کھاتے ہی آنکھیں بند کر لی۔ وہ اب زندگی کامیاب ہو گئی۔ سلمان نے مسکرا کر پوچھا، ڈگری سے یا گول گپوں سے؟ انابیہ نے فوراً جواب دیا، گول گپوں سے۔ ڈگری تو فائنل میں بند ہو جائے گی، یہ یادیں ہمیشہ رہیں گی۔ چند قدم آگے بڑھی تو اچانک سلمان کے کندھے پر اپنا ہاتھ رکھ دیا، پھر چلتے چلتے شرارت سے اپنا سر بھی اس کے بازو کے ساتھ ٹکانے کی کوشش کی۔ سلمان نے ہنستے ہوئے کہا، سیدھی طرح چلو، سب لوگ دیکھ رہے ہیں۔ انابیہ نے بے فکری سے جواب دیا، دیکھنے دیں، شادی آپ سے ہوئی ہے، شرمانا دوسروں کو چاہیے۔ کچھ دیر بعد وہ پھر بولی، آج شام آئس کریم بھی کھائیں گے، کل کافی، پرسوں چائے باہر پئیں گے، اس کے بعد لانگ ڈرائیو۔ اس کے بعد سلمان ہنستے ہوئے درمیان میں بات کاٹ دی، بس بھی کرو، پورا مہینہ ابھی سے پلان کر لیا۔ انابیہ نے معصومیت سے کہا، شادی اس لیے تو کی ہے تاکہ آپ کو تنگ کر سکوں۔ سلمان نے اس کی طرف دیکھا، وہ پہلے کی طرح ہنس رہی تھی، وہی شوخی لہجہ، وہی بے فکری، وہی شرارتیں، وہی زندگی سے بھرپور انابیہ۔ اس نے دل میں شکر ادا کیا، اسے محسوس ہوا جیسے اس نے صرف ایک بیوی نہیں پائی بلکہ اپنے گھر کی رونق، اپنی زندگی کی مسکراہٹ اور اپنے ہر آنے والے دن کی خوشی بھی پا لی ہے۔ جبکہ انابیہ کو بھی پہلی بار یہ یقین ہو گیا تھا کہ زندگی اگر سچے انسان کا ساتھ دے دے تو ماضی کے سب سے گہرے زخم بھی ایک دن خوبصورت یادوں کے پیچھے دھندلے پڑ جاتے ہیں۔